अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान हारिस खोखर और आज हम बात करेंगे हुमैरा असगर केस पर। डॉक्टर नबिया अली खान मेरे साथ मौजूद हैं, माहिर नफ्सियात हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं। डॉक्टर नबिया अली खान, आपको पता होगा कि हुमैरा असगर का जो मोबाइल है जी वो फोरेंसिक के लिए चला गया है, आईपैड फोरेंसिक के लिए चला गया है। मजीद इंकशाफात हो रहे हैं, मजीद तहकीकात आगे बढ़ रही हैं। आपको क्या लगता है कि ये जो है कोई था थी या जो है कोई कार्डिक अरेस्ट की वजह से? देखिए, अगर आप मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनकी बहुत सी जो इब्तदाई रिपोर्ट्स हैं वो भी आ चुकी हैं। और क्योंकि जो है वो तकरीबन 8 महीने पुरानी है और वो इतनी गल सड़ चुकी है कि उसमें फोरेंसिक करना भी इतना आसान काम नहीं है। उसको पूरा जो है वो उसके पोस्टमार्टम के बाद जो रिपोर्ट दी जाती है, बाकायदा तौर पे शायद उसमें कुछ बहुत सारे इंकशाफात ना हो सकें या ना आ सकें, क्योंकि जो है सिर्फ हड्डियां बची हैं और वो हड्डियां भी इस कदर जो है वो टूट फूट का शिकार हैं, गल सड़ गई हैं कि शायद इस चीज का भी अहाता करना या इस चीज को भी सोचना कि ये वाकई कोई है या वाकई ये है या हो सकता है कि ये एक कार्डिक अटैक हो, इन सब चीजों का जो है वो एक कार्डिक अरेस्ट भी हो सकता है। हम अगर मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से या एज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मैं ये देखूं या मैं उनकी हिस्ट्री देखूं तो मुझे ये पता चलता है कि जब मैं उनकी भाभी के, उनके वालिदैन के, मतलब उनके वालिद साहब के, उनके चचा के व्यू सुनती हूँ या उनकी जो है वो बात, क्योंकि हम जब तक हिस्ट्री नहीं लेते पूरी जो है फैमिली की या प्रॉपर तरीके से जो है वो पेशेंट की हिस्ट्री हमारे पास नहीं होती, तब तक हम जो है वो असेसमेंट नहीं दे सकते। बहुत से लोग कह रहे हैं, सीनियर तज्जियाकार जर्नलिस्ट कह रहे हैं कि वो उनकी नशे की वजह से हुई है। अगर नशे की वजह से हुई है तो फोरेंसिक टीम आ चुकी है जी, वहीं पे पड़ी थी, किसी को पता नहीं चला था 8 महीने तक। वहां से कोई जो चीज बरामद नहीं हुई जिसके अंदर नशा किया जाता हो या कोई इंजेक्शन हो या कोई आइस की बोतल हो। अगर हुमैरा असगर नशे में मुब्तला थी जी, तो उनका जो सीडीआर है जी, उसमें किसी डीलर, ड्रग डीलर के साथ राब्ता सामने आना चाहिए था। आना चाहिए था, बिल्कुल आना चाहिए था। और दूसरी बात ये कि अक्सर औकात ऐसा भी होता है कि जहां पर आप एक मॉडल होते हैं वहां पर आप अपने फिगर को मेंटेन करने के लिए कुछ ऐसी ड्रग्स यूज कर रहे होते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए और खास तौर पे कार्डिक अरेस्ट के लिए बहुत खतरनाक होती हैं। एंटी एजिंग की बात कर लिया। हाँ, मैं एंटी एजिंग की भी बात कर रही हूँ। हो सकता है उन्होंने कुछ ऐसे जो है वो इंजेक्शन यूज किए हों या कोई ऐसी जो है वो द मेडिसिन यूज कर रही हो जिससे स्मार्ट रहने के लिए या ओपेसिटी को कम करने के लिए, चर्बी को पिघलाने के लिए जो चीजें या इंजेक्शन यूज होते हैं, ये भी हार्ट यानी कार्डिक अरेस्ट का बाइस बन सकते हैं फॉर मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू। आपको ये मर्डर नहीं लगता? अच्छा, हम देखें इस काइंड ऑफ सेंस से मैं इसमें अभी हतमी राय तो कोई दे नहीं सकती कि ये मर्डर है या ये है या ये कोई कार्डिक अरेस्ट है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मे भी माइट बी पॉसिबल वो कहीं से आई हो और वो बहुत ज्यादा जो है वो डिप्रेशन में हो, उसने या तो ओवरडोज कर ली या फिर कोई, जैसे कि बताया जा रहा है कि कोई एक डॉक्टर जो है वो उनके पीछे लगा हुआ था, वो भी उनके मोबाइल फोन से ही जो है वो निशानदेही हुई है कि वो उसको जो है वो ब्लैकमेल कर रहा था, उसके पास उसकी कुछ तस्वीर थी। तो हो सकता है कि वो डिप्रेशन एंजाइटी की कोई मेडिसिन उन्होंने ज्यादा ले ली या हो सकता है उन्होंने कोई स्लीपिंग पिल्स जो है वो ज्यादा ले ली हो। अच्छा, हुमैरा असगर की हड्डियां बताया जा रहा है टूटी हुई थी। हड्डियां कैसे टूट गई? हड्डियां तो कहते हैं कि ये जो आपके रिसर्चर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, जब ये हड्डियां निकालती हैं तो हजारों साल पुरानी होती हैं, बिल्कुल सलामत होती हैं। तो कोई चोट लगी उनको या किसी ने कर दिया, उनको धक्का दिया किया, या फिर एक और, आपको मेरी रिसर्च ये है, अब मैं ये कह तो नहीं सकता लेकिन एक रिसर्च स्टडी बता रहा हूँ कि जो लोग पिल्स करती हैं उनकी हड्डियां जो हैं वो पाउडर बन जाती हैं, यानी कि वो घुलने लग जाती है। अच्छा, मैं आपको एक और जो बात बता दूं, जैसे कि मैंने अभी आपको नशे के हवाले से बताया कि नशा करने के लिए कुछ ऐसी पिल्स, ऐसी आइस या और नशे की ऐसी चीजें इस्तेमाल की जाती हैं जिससे इंसान के जिस्म का टेम्परेचर से लेकर और जिस्म की जो एक आप इम्यूनिटी सिस्टम तक तमाम तर चीजें चेंज हो जाती हैं। इवन ब्लड सर्कुलेशन में भी बहुत ज्यादा वो फर्क पड़ता है। आप जो कह रहे हैं कि डांसिंग पिल लेने के बाद जो है वो इंसान की हड्डियां भुरना शुरू हो जाती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये मेडिकल इसको सपोर्ट करता है और ये इंतहाई खतरनाक हैं चीजें। लेकिन सवाल यहां ये उठता है या मैं जो है वो ये कहती हूं कि हड्डियां 6 महीने से ज्यादा जो ऐसे बिल्कुल खुली पड़ी रहे और उसको जो है वो ना दफनाया जाए तो वहां पे हड्डियां ऑटोमेटिकली जो है वो गोश्त से अलग होना शुरू हो जाती हैं, मिट्टी में ना हो, मिट्टी में ना हो।
وہ مٹی میں ہو بھی تو بھی جو ہے وہ الگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، بس اس میں اسمیل پیدا نہیں ہوتی. آپ سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ مٹی میں دبانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ انسانی جسم جو ہے وہ گوشت جو ہے وہ سارا ہڈیوں سے الگ ہو جاتا ہے اور ہڈیوں کا پنجر رہ جاتا ہے. ہڈیاں بھی نہیں گلتی مٹی میں، جی ہڈیاں نہیں لیکن گلتی ہیں، باہر وہ پنجر رہ جاتا ہے. لیکن باہر جو مٹی سے باہر جو باڈی پڑی رہتی ہے اس کی ظاہر ہے کہ وہ ہڈیاں جو ہیں وہ گل سڑ جاتی ہیں. یہ میڈیکل کے ڈاکٹر جو ہیں وہ اس کو سپورٹ کریں گے اور اس چیز کو جو ہے وہ زیادہ اچھا ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. میں ایک ماہر نفسیات ہوں، میں اپنی نفسیات کے مطابق ہی بات کرتی ہوں، لیکن میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے جو چیزیں اگر کوئی انفارمیشن مجھ تک پہنچتی ہے تو میں سوچتی ہوں کہ چلے میں وہ آپ تک بھی جو ہے وہ پہنچا دوں. عمیرہ اگر شوبز میں آ گئی تھی، ماڈلنگ میں آ گئی تھی، والد بہت نیک تھے جو ہے، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ انہوں نے جب والد سے مدد مانگی تو وہ عمیرہ اگر تو خون تھی نا، تو والد کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا اتنا. یعنی معاشرے میں سٹبن باپ کی طرف سے بھی بیٹی کی طرف سے بھی یہ جو لوگ اتنے ایگوئسٹک ہو گئے ہیں، اتنے سخت مزاج ہو گئے ہیں، تو نقصان تو فیملی کا ہوتا ہے. ماں باپ کو چاہیے، بڑے بہن بھائیوں کو چاہیے کہ اگر کوئی چھوٹا بہن بھائی جو ہے وہ آپ کا ضدی نکل آتا ہے یا خدا نہ خواستہ نشے کا شکار ہو جاتا ہے یا کوئی اور معاملہ اس کے ساتھ ہوتا ہے، وہ سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ کسی ذہنی بیماری میں مبتلا ہے، تو اسے پیشنٹ کنسیڈر کریں. دوسرے اس کے بیہیویئر پر اپنے بیہیویئر کو لاگو نہ کریں. اگر خدا نہ خواستہ اسے کسی بھی وقت کسی مشکل وقت میں آپ کی ضرورت ہے تو لاسٹ ٹائم تک آپ اس کا ساتھ ضرور دیں. لیکن کیونکہ یہ لوگ بہت ضدی ہوتے ہیں، یہ لوگ جو ہے وہ خطرناک بھی ہوتے ہیں، آپ پر حملہ بھی کر سکتے ہیں. اور لیکن میں حمیرہ عسکر کا کیس اس سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. وہ کیونکہ نارمل تھی اور نارمل جو ہے وہ بیہیو کرتی تھی، لیکن ان کا رویہ اگریسو تھا. یہ ان کے گھر والے بھی اس چیز کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر سمجھیں گے اور میری اس بات کو ایڈمٹ کریں گے اور اس چیز کو مانیں گے. کیونکہ میں نے ان کی ویڈیوز پہ ریسرچ کی ہے، ان کے بیہیویئر پہ ریسرچ کی ہے، ان کی آنکھوں کا سٹائل، ان کے بولنے کا انداز، یہ سب چیزیں جب میں نے ریسرچ کی ہیں تو میں 3 چیزوں پہ پہنچی ہوں کہ حمیرہ عسکر جو ہے موڈ سوئنگ ڈس آرڈر میں تھی، حمیرہ عسکر جو ہے وہ انزائٹی میں تھی، اور باقاعدہ طور پہ حمیرہ عسکر جو ہے وہ ایک لونلینس کا شکار اس لیے تھی کہ ان کا بیہیویئر جو تھا وہ بہت اگریسو تھا. دیکھنے میں وہ بہت سافٹ ہارٹیڈ، پیار کرنے والی، یہ سب کچھ، لیکن ہر کسی کو وہ اتنی جلدی جو ہے وہ اپنی زندگی میں جگہ نہیں دیتی تھی. اتنی جلدی کسی کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ساری باتیں بتا کر اپنی چیزیں اس کے ساتھ شیئر کرنا اتنا آسان نہیں تھا جتنا آسان آپ کو ویڈیوز میں لگ رہا ہے یا جتنا آسان آپ کو ان کے جو ہے وہ اور چیزیں دیکھ کر لگ رہا ہے. ایسا نہیں تھا. وہ ایک اچھی ایکٹریس تھی اور ایک اچھی ماڈل تھی. اس وقت وہ دنیا میں نہیں ہے. میں بہت زیادہ باتیں ان کے بارے میں نہیں کرنا چاہتی. میرا خیال ہے جو میں نے انکشافات ان کے حوالے سے کر دی ہیں یہ آج سے پہلے جو ہے وہ کسی ماہر نفسیات نے یا کسی بھی ڈاکٹر نے اس طریقے سے نہیں کیے. ایون جن ڈاکٹرز نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ان کی رپورٹ تیار کی ہے وہ بھی حتمی رائے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں کیسے حتمی رائے دے سکتی ہوں؟ لیکن میں ان کی سائیکولوجیکل سچویشن کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ اس میں آپ کی ہیلپ کر سکتی ہوں کہ ان کے ساتھ کیا معاملات چل رہے تھے. جی ناظرین، میرے ساتھ ماہر نفسیات ڈاکٹر نبیہ علی خان موجود تھی جو کہ سینئر اینکر پرسن بھی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اسٹوری کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان حارث کھوکھر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.